190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज आज दिन 11 बजे अडयाला जेल में फैसला सुनाएंगे। अदालती अमले की जानिब से बानी पीटीआई के वकील और नैब की प्रोसिक्यूशन टीम को आगाह कर दिया गया। एहतसाब अदालत ने 18 दिसंबर फरीकैन के दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया था। खान साहब ने आज दोबारा ये बात कही कि 9 मई और 26 नवंबर का मैसेकर, हमारा नुक्ता नजर ये है कि आप लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, दूसरा फरीक रिस्पॉन्सिबल है। वो ये कहते हैं कि हम रिस्पॉन्सिबल हैं। अब इसका बेस्ट सिविलाइज्ड वे आउट ये है कि एक ऐसा गैर जानिबदार कमीशन तश्कील दिया जाए जो जिम्मेदारान का तयन कर सके। 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले के बाद भी मुज़ाकरात जारी रहेंगे। बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद हामिद रजा की गुफ्तगू, कहा जुडिशल कमीशन ना बना तो मुज़ाकरात नहीं चल सकते। मुज़ाकरात की डेडलाइन 31 जनवरी ही है। 9 मई और 26 नवंबर पर कमीशन का क़याम और असीरों की रिहाई मुतालबात में शामिल है। असीरों पर मुबैना तशद्दुद का मामला आलमी फोरम्स पर उठाया जाएगा। आपने गुंडागर्दी करके देख लिया, आपने धरने करके देख लिया, आपने मरने करके देख लिया, आपने 26 का कर लिया, 9 मई कर लिया, रियासत के खिलाफ चीज़ें कर ली, रियासत के तंसीबात को उड़ा दिया, आग लगा दी। बानी पीटीआई को 190 मिलियन पाउंड केस में सजा जरूर होगी। सेनेटर फैसल वावडा की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोले पीटीआई ने धरने और गुंडागर्दी करके देख लिया, कोई फायदा नहीं हुआ। बानी पीटीआई से बैकडोर मुज़ाकरात का प्रोपेगेंडा भी किया। पीटीआई वाले अपने बानी चेयरमैन को जेल में मरवाना चाहते हैं। आज से पाकिस्तान के हवाले से बहुत अच्छी तब्दीलियां नजर आएंगी। $190 मिलियन पाउंड केस का फैसला हक़ाइक़ की बुनियाद पर आएगा। पीटीआई ने मुज़ाकरात को खुद मज़ाकरात बना दिया। पीटीआई वाले अपने बानी को कैश करवा रही हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की मीडिया से बातचीत, बोले अलीमा खान की बातों से लगता है बानी पीटीआई अंदर ही रहे। तला चौधरी बोले बानी पीटीआई ने 190 मिलियन पाउंड की चोरी छुपाने के लिए अल-कादिर ट्रस्ट बनाया। बानी पीटीआई की मकबूलियत उनकी अपनी वजह से नहीं, इसकी वजह दीगर जमातों की नाकामी है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का थिंक फेस्टिवल में इज़हार ख्याल, बोले देखना होगा हमारा मुल्क मौजूदा सूरत हाल में पहुंचा कैसे। वो इलेक्शन में हारे नहीं थे, उन्हें हराया गया है। इस इलेक्शन को कबूल करना मियां साहब का अपना फैसला है। शुमारी वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के 2 ऑपरेशन, 9 ख़वारिजी हलाक। दूसरी में ऑपरेशन में 6 दहशतगर्द हलाक हुए, 2 पकड़े गए। इस शाम में कार्रवाई में 3 ख़वारिजी जहन्नुम वासिल और 2 जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक हलाक ख़वारिजियों के कब्जे से असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। इस्लाम और लड़कियों की तालीम को बदनाम करना बंद किया जाए। मुस्लिम लड़कियों की तालीम के मुतालिक इस्लामाबाद में आलमी कॉन्फ्रेंस का एलामिया। कॉन्फ्रेंस में लड़कियों की तालीम के मुतालिक कई मुआहदों पर दस्तखत किए गए, जिन पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम वर्ल्ड लीग मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ने कहा, इस्लामाबाद एलामिया लड़कियों की तालीम के फरोग में कलीदी साबित होगा। तालिबान ख़वातीन को इंसान नहीं समझते थे। तालिबान ने ख़वातीन के हकूक़ छीनने के लिए 100 से ज़ायद कानून नाफिज किए। मलाला यूसुफ़ज़ई का बच्चियों की तालीम पर आलमी कॉन्फ्रेंस से खिताब, बोली दुनिया में 120 मिलियन लड़कियाँ स्कूल नहीं जा सकती। गजा में इसराइल ने पूरा तालीमी निज़ाम तबाह कर दिया। मुस्लिम वर्ल्ड लीग का शुक्रगुजार हूँ जिसने हमें इकट्ठा किया। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी का कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा लड़कियों की तालीम को दरपेश चैलेंजेस पर कॉन्फ्रेंस बहुत अहम है। वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने में तालीम का सबसे अहम किरदार है। हर लड़की के लिए तालीम तक रसाई मुमकिन बनाएंगे। पंजाब में तालीमी इदारे आज खुल जाएंगे। सेक्रेटरी तालीम के मुताबिक सर्दियों की छुट्टियों में इजाफा नहीं किया जा रहा। वालिदैन अफवाहों पर कान धरने के बजाय महकमा तालीम के ऑफिशियल सोशल मीडिया पेज से तस्दीक करें। सोशल मीडिया पर वायरल नोटिफिकेशन जारी है।
جی ڈی اے کے سربراہ پیر پگارا سے پی ٹی آئی کا رابطہ، مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی پیر پگارا سے ملاقات، محمد علی درانی بھی موجود تھے۔ سیاسی صورتحال اور مستقبل کی حکمت عملی پر مشاورت ہوئی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں عوامی حقوق کے لیے احتجاجی تحریک کو اثر نو منظم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ 17 جنوری کو بجلی ٹیرف میں کمی کے لیے ملک گیر مظاہرے ہوں گے۔ آئی بی پیز کے نام پر حکمرانوں نے ملک کو لوٹا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی ہانگ کانگ میں سروس لانگ مارچ کی قیادت سے ملاقات، چینی چیئرمین جنگ یانگ شینگ اور سی ای او عمر سعید سے تبادلہ خیال، بین الاقوامی ایکویٹی کیپٹل ریزنگ کے لیے سازگار پالیسی فریم ورک پر زور دیا گیا۔ حکومت کو چاہیے کہ ہوش کے ناخن لے، مہربانی کر کے کم از کم دوائیاں جو ہیں، جو ہماری بیسک جو نیڈ ہے، اس کے ریٹ ذرا کم کریں۔ ایک مہینے پہلے کچھ تھی، آج کچھ ہے، تقریباً 25% ادویات کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے۔ غریب آدمی کہاں جائے؟ دوائیاں تو دن بدن چڑھتی جا رہی ہیں، مریض کے لیے تو جینا محال ہو گیا ہے۔ ملک بھر میں دواؤں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے پر شہری پھٹ پڑے، کہتے ہیں 2 وقت کی روٹی کھائیں یا دوائیں خریدیں۔ ملک میں صحت کا نظام درہم برہم ہو چکا، پہلے گزارا ہو جاتا تھا، اب وہ بھی نہیں ہوتا۔ مافیا زندگی بچانے والی ادویات غائب کر کے قیمتیں بڑھا رہا ہے۔ پی آئی اے کی پروازوں کے آغاز پر پیرس میں روڈ شو سجایا گیا، فرانس سمیت یورپ بھر سے پاکستانیوں اور ٹریول ایجنٹس کی شرکت۔ پاکستانیوں نے بتایا قومی ایئر لائن کی پروازوں کی بندش پر بے شمار مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ چیمپئنز ٹرافی کی تیاریاں، آئی سی سی کے وفد کا قذافی اسٹیڈیم کا دورہ، وفد نے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا، وفد آئی سی سی کو رپورٹ پیش کرے گا۔ وفد راولپنڈی اور کراچی کے اسٹیڈیم کا بھی دورہ کر چکا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا بھی قذافی اسٹیڈیم میں تعمیراتی کاموں کا جائزہ، کہا جدید سہولیات سے آراستہ قذافی اسٹیڈیم رواں ماہ مکمل ہو جائے گا۔ پاکستان نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے 20 سے زائد کھلاڑیوں پر مشتمل ابتدائی اسکواڈ کی تفصیل جمع کروا دی۔ حتمی اسکواڈ کا اعلان 10 فروری کو متوقع۔ حتمی اسکواڈ میں چند تبدیلیاں ہوں گی، عبداللہ شفیق اور عثمان خان کی شمولیت کے امکان کم۔ پاکستان میں 3 ملکی سیریز اور چیمپئنز ٹرافی کے لیے نیوزی لینڈ کی ٹیم کا بھی اعلان۔ قومی ٹیم کے فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی کی پہلوانوں کے شہر گوجرانوالہ آمد۔ شاہین آفریدی کو پہلوانوں کی طرف سے روایتی پگڑی پہنائی گئی، پہلوانی گرز بھی پیش کیا گیا۔ ستارہ پاکستان ریاض پہلوان سے ملاقات پر خوشی کا اظہار۔ لاہور میں الحمرہ آرٹس کاسل میں تھنک فیسٹ ختم، آخری روز بھی علم، سیاست، سماج اور آرٹ جیسے اہم موضوعات پر دلچسپ سیشنز۔ فیسٹیول میں ملک اور بیرون ملک سے آئے دانشور، لکھاری اور مختلف شعبوں کے ماہرین شریک۔ تھنک فیسٹ میں بک سٹالز اور فوڈ سٹالز بھی لگائے گئے۔ چترال میں کشمیری مارخور کا کامیاب ٹرافی شکار، اسپین کے شہری نے کشمیری مارخور کا پرمٹ شکار کیا۔ مارخور کے شکار کے لیے ادا فیس رقم 6,12,57,000 روپے بنتی ہے۔ مارخور کی عمر 9 سال اور سینگوں کی لمبائی 41.5 انچ تھی۔ اور سوات کے علاقے کالام میں ٹورزم اتھارٹی کے زیر اہتمام سنو جیپ ریس، ویمن کیٹیگری میں مشال نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ کیٹیگری اے میں بابر خان سر فہرست، سنو جیپ ریس کی کیٹیگری بی میں جاسین نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔